सिंध हुकूमत की दरख्वास्त पर वज़ीर आज़म ने CCI का इजलास आज ही तलब कर लिया। सीनियर वज़ीर सिंध शर्जील मेमन कहते हैं, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत CCI का इजलास आज शाम इस्लामाबाद में होगा। आज नई नहरों के मामले का फैसला हो जाएगा। सिंध की नुमाइंदगी वज़ीर आला मुराद अली शाह करेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी और वज़ीर आज़म की बातचीत के तहत फैसला होगा। इससे पहले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने 2 मई को तलब कर रखा था। पाक सरजमीन को दहशतगर्दी से पाक करने का मिशन। CTD की कोयटा के इलाके दरख्शा में कार्रवाई। कदम तंजीम के 2 दहशतगर्द हलाक। तर्जुमान CTD के मुताबिक दहशतगर्दों से 1 घंटे तक फायरिंग का तबादला जारी रहा। एक दहशतगर्द गोली लगने से मारा गया, दूसरे ने खुद को बम से उड़ा लिया। कार्रवाई के दौरान खुदकुश जैकेट, धमाका खेज मवाद और असलहा बरामद। हलाक दहशतगर्द तखरीबकारी की मनसूबाबंदी कर रहे थे। अमेरिका का भारत और पाकिस्तान पर सूरत हाल का जिम्मेदाराना हल ढूंढने पर जोर। तर्जुमान अमरीकी दफ्तर खारजा की बरतानवी खबर रसा इदारे को ईमेल लिखा, वाशिंगटन पाकिस्तान और भारत से राब्ते में है। तब्दील होती सूरत हाल में किसी भी पेशरफ्त का जायजा लिया जा रहा है। अमरीका फरीकैन पर जोर देता है कि वो मिलकर किसी जिम्मेदाराना हल की तरफ बढ़ें। पहलगाम वाक़े पर भारत के पास पाकिस्तान के खिलाफ कोई सबूत नहीं। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स हकीकत सामने ले आया। भारत ने 100 गैर मुल्की सिफारतकारों को वजारत खारजा बुलाकर ब्रीफिंग दी। भारतीय हुकाम ने ब्रीफिंग में बताया, पहलगाम वाक़े की तहकीकात जारी है। भारत पहलगाम वाक़े पर पाकिस्तान के खिलाफ ठोस सबूत पेश नहीं कर सका, सिर्फ तकनीकी इंटेलिजेंस के मुख्तसर हवाले दिए गए। न्यूयॉर्क टाइम्स ने लिखा, भारत को मालूमात इकट्ठी करने के लिए मजीद वक्त दरकार है। भारत बज़ाहिर पाकिस्तान पर हमले के लिए जवाब बना रहा है। चीन की पाकिस्तान को मुकम्मल हिमायत की यकीन दहानी। पहलगाम वाक़े की शफाफ तहकीकात के मुतालबे की तायीद। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग यी से टेलीफोनिक राबता। इसहाक डार ने पाक भारत कशीदगी पर चीनी हम मनसब को ब्रीफिंग दी। इसहाक डार ने कहा, पाकिस्तान खित्ते में कशीदगी का ख्वाहा नहीं, पाकिस्तान मामले को संजीदगी और जिम्मेदारी से संभालने का इरादा रखता है। चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग यी ने कहा, चीन पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और सलामती के तहफ़्फ़ुज़ की मुकम्मल हिमायत करता है। पाक भारत कशीदगी दोनों ममालिक और खित्ते के अमन के लिए नुकसानदेह है। चीन खित्ते की सूरत हाल का बारीक बीनी से जायजा ले रहा है। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग तमाम ममालिक की मुश्तरका जिम्मेदारी है। चीन ने हमेशा पाकिस्तान के इंसदाद दहशतगर्दी के मौक़िफ़ की हिमायत की। इसहाक डार का बरतानवी वज़ीर ख़ारजा डेविड लेमी से भी टेलीफोनिक राबता। भारत के बेबुनियाद इल्ज़ामात, सिंध तास मुआहदे की मुअत्तली और दीगर जारखाना इक़दामात से आगाह किया। भारत ने मकबूजा कश्मीर में बेगुनाह शहरियों पर जुल्म बंद ना किया तो अंदर घुस कर मारेंगे। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक की वार्निंग। कहा, LOC की खिलाफ वर्जी की गई तो कोई मुआहिदा हमारी रुकावट नहीं बन सकता। भारत हमेशा की तरह इस बार भी आबी दहशतगर्दी का रहा है। भारत पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाई करेगा तो सूद समेत जवाब देंगे। भारत का पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन और आबी प्रोपेगेंडा बेनकाब। भारत ने दरियाए जेहलम में इजाफी पानी छोड़कर सैलाबी सूरत हाल का तासुर देना चाहा। भारत की इस कोशिश के नतीजे में मुजफ्फराबाद के इलाके डुमेल से 22,000 क्यूसेक का रैला गुजरा। ज़राए के मुताबिक भारत सिंध तास मुआहदे की एकतरफा मुअत्तली के ऐलान को सच साबित करने की कोशिश करेगा। भारत का ये इक़दाम अपने अवाम को बेवकूफ़ बनाने की भोंडी कोशिश के सिवा कुछ नहीं। सिंध तास मुआहदे की एकतरफा मुअत्तली के बाद मगरबी दरियाओं की निगरानी वजारत आबी वसाइल और वापदा कर रहे हैं। माहिरीन के मुताबिक इस वक्त पाकिस्तान को आबी सलामती और पानी के लिहाज से फौरी तौर पर कोई खतरा नहीं। भारत के बेबुनियाद प्रोपेगेंडे के खिलाफ पूरा पाकिस्तान मुत्तहिद। शुमाली वज़ीरिस्तान, कोहाट, ओकाड़ा, रेनाला, खुर्द, हवेली, लखा और संजावी में अफवाज पाकिस्तान से इजहार यकजहती की रैलियां। शुरका की भारत की सिंध तास मुआहिदा मुअत्तल करने पर शदीद मजम्मत। कहा, भारत हमले का शौक पूरा कर ले। पाकिस्तानी कौम अपनी फौज के शाना बशाना खड़ी है। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद के फलक शगाफ नारे।
ہم ہے پاکستانی، ہم سے ہے پاکستان، سمندر پار پاکستانی یک زبان، نیو یارک کی فضا پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی، ٹائم سکوائر پر اوورسیز پاکستانیوں کا مظاہرہ، کشمیر بنے گا پاکستان، مودی کی آبی جارحیت کے خلاف بھی نعرے بازی، شرکاء کا کہنا تھا پہلگام میں حملہ بھارت کی اپنی سازش، اوورسیز پاکستانی اپنے ملک کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یہ پالیسی فیصلہ بھی کر لیں، سول نظام ناکام ہو چکا، سب کیسز فوجی عدالت بھیج دیں۔ جسٹس جمال مندوخیل کے فوجی عدالتوں میں سویلین ٹرائل کی سماعت کے دوران ریمارکس، اٹارنی جنرل منصور عثمان اعوان دلائل دیتے ہوئے انہوں نے کہا ملٹری ٹرائل کا سامنا کرنے والوں کو اپیل کا حق دینے کا معاملہ پالیسی میٹر ہے، ہدایات لے کر ہی گزارشات عدالت کے سامنے رکھ سکتا ہوں۔ پہلے سندھ کینال کا معاملہ زیر بحث رہا، اب بھارت نے جو کچھ کیا اس سب پر توجہ ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ پارلیمنٹ نے جو کرنا ہے کرے، وہ ان کا پالیسی کا معاملہ ہے، ہم نے صرف اس کیس کی حد تک معاملے کو دیکھنا ہے۔ جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 7 رکنی بینچ آئندہ سماعت 5 مئی کو کرے گا۔ 9 مئی کو جی ایچ کیو گیٹ حملہ کیس کی سماعت 3 مئی تک ملتوی۔ راولپنڈی میں انسداد دہشت گردی خصوصی عدالت نے ملزموں کو حاضری کے بعد جانے کی اجازت دے دی۔ جج امجد علی شاہ نے سماعت کی۔ بشرا بی بی کی 26 نومبر احتجاج کے 2 مقدمات کی عبوری ضمانت میں 11 جون تک توسیع۔ زرتاج گل کے خلاف آزادی مارچ کے 2 مقدمات میں بریت کی درخواستوں پر فیصلہ 8 مئی کو سنایا جائے گا۔ اسلام آباد سیشن کورٹس میں زرتاج گل کی عدم حاضری پر عدالت کا اظہار برہمی۔ بلوچستان میں انٹرمیڈیٹ کے امتحانات 3 ہفتے کے لیے ملتوی۔ چیئرمین کوئٹہ تعلیمی بورڈ کے مطابق نئی ڈیٹ شیٹ کا اعلان چند روز میں کر دیا جائے گا۔ کراچی تعلیمی بورڈ کے تحت انٹرمیڈیٹ امتحانات 5 مئی سے شروع ہوں گے، نئی ڈیٹ شیٹ جاری۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ پاک بھارت تناؤ سے بے نیاز، 100 انڈیکس میں 1137 پوائنٹس کا بڑا اضافہ، 1,16,606 کی سطح پر ٹریڈنگ۔ انٹر بینک میں ڈالر 7 پیسے سستا، 280 روپے 90 پیسے میں فروخت۔ پاکستان کی توجہ طویل مدتی اقتصادی تبدیلی پر مرکوز ہے۔ وفاقی وزیر خزانہ سینیٹر محمد اورنگزیب کا ہارورڈ پاکستان کانفرنس سے خطاب۔ وزیر خزانہ نے عالمی پالیسی سازوں، ماہرین تعلیم اور طلباء کے اجتماع میں پاکستان کی معاشی کامیابیوں کو اجاگر کیا۔ محمد اورنگزیب نے کہا کہ افراط زر کا ملکی تاریخ کی کم ترین سطح پر آنا بڑی پیش رفت ہے۔ زر مبادلہ کے ذخائر میں نمایاں اضافہ، قومی کرنسی میں استحکام اور مالی سرپلس اہم کامیابیاں ہیں۔ پاکستانی سفیر رضوان سعید شیخ نے کہا کہ مشترکہ چیلنجز سے نمٹنے کے لیے سفارتکاری کو موقع دینا چاہیے۔ گرینڈ ہیلتھ الائنس کا اسپتالوں کی نجکاری کے خلاف چیرنگ کراس لاہور میں دھرنا جاری۔ طبی عملے کی سرکاری اسپتالوں میں ہڑتال، ڈاکٹرز نے کمروں کو تالے لگا دیے، آؤٹ ڈور اور پرچی کاؤنٹر بھی بند۔ طبی عملے کی ہڑتال سے مریضوں کو مشکلات کا سامنا، بعض وارڈز میں داخل مریضوں کا علاج بھی متاثر۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر اینڈ میڈیکل ایجوکیشن کا پیڈ ایکٹ کے تحت ایکشن، مس کنڈکٹ اور ٹیچنگ اسپتال کی او پی ڈی بند کرنے پر 2 ڈاکٹر معطل، 1 نوکری سے برخاست۔ بیرون ملک اور چھٹیوں پر گئے ڈاکٹر واپس نوکریوں پر طلب، طبی عملے اور دیگر ملازمین کی چھٹیاں بھی منسوخ۔ میدانی علاقوں میں آج پارہ معمول سے ہائی، کراچی سے پشاور تک شدید گرمی کی دہائی۔ اسلام آباد اور گردنواہ میں موسم گرم، جنوبی پنجاب اور سندھ میں جھلسا دینے والی گرمی۔ خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے بیشتر اضلاع بھی شدید گرمی کی لپیٹ میں آ گئے۔ کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی درجہ حرارت معمول سے زیادہ۔ کراچی کا موسم بھی شدید گرم اور مرطوب، شہر میں آج درجہ حرارت 38 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان۔